अस्सलामुअलैकुम नाजरीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस कौम का पाला तारीख़ के गलीज़ तरीन लोगों से पड़ा है। मैं जितना गौर करता हूँ और देखता हूँ कि शायद अब सबसे नीचे गिर चुके हैं, ये अगले दिन उससे ज़्यादा नीचे गिर के दिखा देते हैं। आपको पता चला है कि सियासतदानों की क्या औकात रह गई है पाकिस्तान जैसे मुल्क में। ये ज़रा सुने, क्योंकि फिर बाकी इश्यूज़ पर आते हैं। जैसे वो खातून बेनकाब हुई है जिसने बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ एक आर्टिकल लिखा किसी जरीदे में, वो भी आपको बताता हूँ कि वो खुद ही मीडिया पर आने की गलती कर बैठी। और उसके बाद आपको बताता हूँ कि टेम्परेचर कितना हाई होने जा रहा है। फिर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हों या जुनैद अकबर हों, मैं उनकी तकारीर का कुछ हिस्सा भी आपको सुनाना चाहता हूँ। आपको अंदाज़ा होगा कि टेम्परेचर कितना हाई होने जा रहा है, हालात किस कदर कशीदगी की तरफ बढ़ रहे हैं और कोई समझने को तैयार नहीं है। मैं आपको ये सुनाना चाहता हूँ पहले फैसल चौधरी क्या कह रहे हैं। का बाप भी 28वीं तरमीम नहीं रोक सकता, और बिलावल सब क्या भेजते हैं, जब जरदारी सब एग्री कर चुके हैं 28वीं 29वीं 30वीं ये सब आएगी जब आनी होगी पीपल्स पार्टी एनएफसी तो रोल बैक नहीं कर नहीं, सकते ना, एनएफसी वो भी तो रोल उनकी तो सियासत ही बैक, इस पे खड़ी है एनएफसी ना। समेत सब कुछ रोल बैक होगा और आप हैरान रह जाएंगे। एक ऐसी वजूहात आएंगी, आप वो ना दांतों में उंगलियां दबा लेंगे कि अच्छा ये भी हो गया है, तो और पीपल्स पार्टी देगी। मैं भी आप ये भी बता एनएफसी पे फड्डा नहीं होगा, मतलब सिंध के जो पूल है जिसमें सवाल नहीं करता, बजट है, जो सारा पैसा है, जो कंट्रोल है, कुछ भी नहीं होगा। मैंने आपसे कहा कि मकबूलियत है नहीं, कबूलियत से भी गए तो फारिग है ना, फिर तो वो हम पंजाबी में कहते हैं रड़े थे आ जाएंगे, देयर विल बी नोवेयर ना। तो इस वक्त सारा निज़ाम इसी बुनियाद पर चल रहा है। ये नहीं कि फैसल चौधरी को कोई बहुत बड़ी तोप है, ये आपको समझाने के लिए कि पूरा निज़ाम इस चीज़ पर चल रहा है, इस नुक्ते पर चल रहा है कि शरीफों और जरदारियों की मकबूलियत नहीं है, सिर्फ कबूलियत है। अगर कबूलियत चली जाती है तो कुछ भी नहीं बचता, वो सब कुछ अपना गंवा बैठे हैं। अवामी सियासत ख़त्म हो गई, वोट की सियासत ख़त्म हो गई इस मुल्क से। इसलिए जो वो कहते जाएंगे 27वीं के बाद 28वीं तरमीम भी होगी, 29वीं भी होगी, 30वीं भी होगी, क्योंकि 73 का आइन इस्टेब्लिशमेंट के सीने में एक खंजर था। इसको तब्दील करना ये अपने लिए इंतहाई ज़रूरी समझते हैं, क्योंकि इनकी शिकस्त के बाद सियासतदानों ने ये जुर्रत की और एक आइन बनाया। जब थोड़े से ये कमज़ोर पड़े और चंद ही सालों में इन्होंने उठा के उस आइन को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। ज़ियाउल हक़ के मार्शल के दौर में पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी जितनी ज़्यादा आज ख़तरे में थी, उतनी शायद ना 65 में थी, ना कारगिल के दौरान थी, ना उसके बाद कभी हुई है। बीच में 71 में पाकिस्तान टूटा। आज हम शायद उसी लेवल के थ्रेट पर खड़े हैं। दूसरी जानिब खान पर जो भी कीचड़ उछालता है, खान का तो ऐसा दामन है कि वो साफ़ ही रहता है, लेकिन दूसरे बेनकाब हो जाते हैं। जिस खातून ने बुशरा बीबी के खिलाफ एक आर्टिकल लिखा, उसके साथ क्या हुआ ये ज़रा सुने। बुशरा साहिबा, मुझे बताइएगा, आप इनकी बात की तरदीद करती हैं? ये कह रहे हैं कि जो आर्टिकल है वो पेड है और प्लांटेड है, और ये सिर्फ 27वीं आईनी तरमीम से तवज्जो हटाने की कोशिश की जा रही है और आपके पास कोई सबूत नहीं है। और अगर ऐसा है कि आपके पास सबूत है और आप दावा कर रही हैं, तो फिर वो सबूत आपने कब पब्लिश करने हैं? मुझे बताइए कि आज तक किसी मीडिया ने, किसी अखबार ने कोई खबर लगाई हो और उसके अगले दिन जिनके बारे में वो खबर है, उन लोगों के कहने के ऊपर अगले दिन वही अखबार, वही टीवी चैनल और आपका ये प्रोग्राम अगले दिन वो प्रूफ्स अपने अखबार में, अपने टीवी चैनल पे चलाता है? अगर चलाए हैं तो फिर हम भी सोच सकते हैं। देखिए, बात तो एविडेंस के साथ करनी चाहिए। नईम साहब देखें, एक सेकंड जी, नईम साहब जिस तरह से बात कर रहे हैं मेरे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है। हमने कोई इल्जाम नहीं लगाया, हमने कोई जातियात पे नहीं गए। ये तो सीधा मेरे उसके ऊपर ये चीजें कर रहे हैं। मैं अगर अभी इनको जवाब देना चाहूं तो मैं इनकी एक एक बात का जवाब दे सकती हूँ, लेकिन मैं इनको कोई जवाब नहीं देना चाहती हूँ। इनके लिए जवाब देना, कौम पूरी सुन रही है, हम तो जवाब चाहते हैं। आपने इमरान खान के एहलिए पर इल्जामात लगाए, आप कह रही हैं कि मैं जातियात पे नहीं जाना चाहती। आप दें जवाब ना देना तो फिर इनकी बात की तौसीक करना होगा ना बुशरा साहिबा। खामोशी से तो उनकी बात की तौसीक हो जाएगी। हमने जो बात करनी थी हमने अपने प्लेटफॉर्म से कर दी है। उससे बड़ा प्लेटफॉर्म अगर आप लोगों के पास है तो आप लोग उस पे आके बात करें। लेकिन एक साबिक वजीर आजम की अहलिया के ऊपर इतनी बड़ी जो इल्जामात की बौछार है, जो कि आप कह रही हैं कि आप एविडेंसेस भी सामने नहीं लाना चाहती और हमने कोई इल्जाम नहीं लगाया। हमने कोई इल्जाम नहीं लगाया।
یہ تمام باتیں آپ کے پاکستانی میڈیا پہ، آپ کے اخبارات میں، آپ کے سوشل میڈیا کے اوپر یہ سارا کچھ چل رہا تھا. ہم نے کوئی نئی بات نہیں کی. ہم نے ان تمام باتوں کو دوبارہ سے ری انویسٹیگیٹ کیا ہے. ہم نے اس کو ریسرچ کیا ہے کہ کیا یہ باتیں ٹھیک ہیں جو پاکستانی میڈیا میں رپورٹ ہوتی رہی ہیں اتنے سالوں میں. ہم نے تو کوئی نئی بات نہیں کی. آپ بتائیے نا کہ کہاں سے انویسٹیگیٹ کیا ہے؟ صرف میڈیا سے اٹھا کے آپ نے کالم چھاپ دیا کسی کے خلاف؟ آپ کی جو لا کی کتابیں ہیں وہاں سے ہم نے اٹھا کے اس کو کیا ہے. یعنی آپ یہاں پہ یہ عدالت اس طرح سے آپ یہاں پہ کون سی کتاب ہے؟ حوالہ دیجئے. کائنڈلی آپ اپنے دائرے کے اندر رہیں نعیم صاحب. ٹھیک ہے. جی تو کوئی جواب نہیں ہے اس خاتون کے پاس. تو یہ حالات ہیں. تو یہ بیٹھی ہوئی لائیو میڈیا پہ بے نقاب ہو چکی ہے، عجیب و غریب باتیں کر رہی ہے. اصل میں 27ویں ترمیم کے بعد ان پر بڑی لان تان ہو رہی ہے. ہر کوئی کہہ رہا ہے یہ اتنے بزدل ہیں کہ اس کو ایک سویلین کے مقابلے میں اپنے لیے استثناء چاہیے، جبکہ بندوق ان کے پاس. سویلین تو صرف ووٹوں سے آتا ہے، وہ کیا کر سکتا ہے؟ تو ان کو استثناء چاہیے. اتنا یہ بزدل ہے. تو اس ساری چیزوں سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ گیم ڈالی گئی. جس ٹائم پہ یہ عمران خان کے خلاف کمپین چلانے والے تھے کہ دیکھیں یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ادھر سے ایپسٹین فائلوں میں آ گیا کہ عمران خان کا آنا تو بہت بری خبر ہے، ہمارے لیے بہت خطرناک ثابت ہوگا. یہ تو چائنا کے شی جنگ پنگ اور پیوٹن سے بھی زیادہ ہمارے لیے خطرناک ہے. تو یہ غیبی مدد ہے، یہ اور کچھ نہیں ہے. خان نے نہ تو اپنے رشتہ دار رکھے ہوئے ہیں اور نہ کچھ اور. بس اچانک والنٹیئرز اٹھتے ہیں اور پورے سوشل میڈیا کی ایک ایک کہانی کا ستیہ ناش کر کے تیا پانچا کر کے رکھ دیتے ہیں جو لانچ ہوتی ہے. کوئی سمجھے تو اس میں عقل والوں کے لیے بڑی نشانی ہے. آپ لوگ اربوں کی فائر وال لگا چکے، اربہ ارب آپ سوشل میڈیا پہ لگا رہے ہیں. آپ سوشل میڈیا کے پورے پلیٹ فارم کھڑے کر رہے ہیں، کالے نیلے پیلے ہر قسم کے چینل کھڑے کر رہے ہیں. کچھ بھی نہیں چل رہا، سب ناکام ہے. عوام فیصلہ کر بیٹھی ہے. ایک بار اسٹیبلشمنٹ کو شکست دینی ہے، ایک بار اپنی منوانی ہے، اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ آگے کیا ہونا ہے. اور اسی سلسلے میں مومنٹم بننا شروع ہو گیا ہے. 2 تقاریر ہیں. ایک جنید اکبر کی تقریر ہے، اس کا تھوڑا سا حصہ سنیں. ایک اور بتا دوں، میرے دل میں جو آپ کے لیے نفرت ہے، آپ چاہے جتنی بھی ترمیم لائے یہ نفرت ختم نہیں ہوگا. یہ نفرت آپ کی امانت ہے اور میں اسے قبر میں لے کے جاؤں گا، اپنے آنے والی نسلوں کو منتقل کروں گا. ہم آپ سے نفرت کرتے ہیں اور ہماری آنے والی نسلیں بھی آپ سے نفرت کریں گے. جتنی بھی چیزیں لے کے آئے ہم آپ کو معاف نہیں کریں گے. دنیا کے کسی کونے میں آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گا، یہ میرا وعدہ ہے. تو یہ ٹمپریچر عوام کا ہے. جو بندہ بات کر رہا ہے وہ تو گنڈا پور کے دور میں نارمل باتیں بھی کر لیتا تھا. نیچے عوام دیکھیں نعرے مار رہی ہے. اور سہیل آفریدی کیا بول رہے ہیں یہ ذرا سنیں. کل شادی پر فون اٹیک کیا دلا میں، اس میں ایک بھی دہشت گرد نہیں تھا. یہ کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہے، یہ کرائم ہے. آپ لوگ بدماشی کر رہے ہو، آپ لوگ میرے معصوم لوگوں کا خون چوس رہے ہو. یہ کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہوتا، تم انٹینشنلی میرے لوگوں کا خون چوس رہے ہو. جی شادی پر ڈرون حملہ کیا، ایک بھی دہشت گرد نہیں تھا. تم لوگ یہ جان بوجھ کے کر رہے ہو، تم جان بوجھ کے میرے لوگوں کا خون چوس رہے ہو. تو ٹمپریچر بڑھ رہا ہے. پھر ایک اور چیز آتی ہے، عمران خان کی اہلیہ جیل میں ہے. عمران خان پہ کہتے ہیں جی ہم نے ریڈ لائن لگا دیا، اس کو تو نہیں آنے دینا. اب مجھے بتائیں، خان کی اہلیہ جو ہے وہ تو جیل میں ہے. عمران خان جس کو وزیر اعظم نہیں بننے دینا انہوں نے فیصلے کیے ہوئے ہیں، تو اہلیہ سے پھر کیا تکلیف ہے؟ پاکستان کی پولیٹکس میں ان کا کیا کردار ہو سکتا ہے؟ اگر پہلے کے سارے الزامات آپ کے ہیں، اب کیا ہو سکتا ہے؟ کیا اب بھی اسٹیبلشمنٹ کو یہ لگتا ہے کہ بشرا بی بی طاقت بنی ہوئی ہے عمران خان کی اور اسی لیے عمران خان نہیں ٹوٹ رہا؟ جس دن بشرا بی بی کہہ دے کہ میری بس ہو گئی اور اس دن عمران خان بھی ٹوٹ جائے گا، کیا یہ وجہ ہے؟ دیکھیں، عمران خان کا مقصد اتنا بڑا ہے کہ وہ اپنے عزیز ترین لوگوں کے لیے قربانی دینے کو تیار ہے. لیکن ظاہر ہے اس کو سمجھنے کے لیے عقل کا ہونا بڑا ضروری ہے. یہ تو جیفری ایپسٹین کی جنگ در حقیقت ہماری اسٹیبلشمنٹ لڑ رہی ہے. میں کل اس پر پورا ویلاگ کر چکا ہوں کہ آپ وہ سنیں گے ویلاگ کل کا تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ عالمی طاقتوں کی حما پر اتنا بڑا رجیم چینج کیا گیا کیونکہ عمران خان جعفری کے مطابق جو ہے وہ اسرائیل اور عالمی طاقتوں کے لیے خطرہ تھا. تو یہ صورتحال ہے.
بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔